पाकिस्तान किंग ऑफ पीस, दुनिया को बड़ी तबाही से बचा लिया। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की कामयाब तरीन सफारतकारी। अमरीकी सदर का ईरान पर हमले 2 हफ्ते के लिए बंद करने का ऐलान। सीज फायर 2 तरफा होगा। फैसला शहबाज शरीफ और सैयद आसिम मुनीर से गुफ्तगू के बाद किया। डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पैगाम। लिखा, फौजी अहदाफ पहले ही हासिल कर चुके। तेहरान आबनाए हुर्मुज फौरी खोलने पर रजामंद। जंग बंदी के दौरान मुआहिदा मुकम्मल किया जाएगा। 10 नकाती ईरानी तजावीज़ बातचीत के लिए काबिल अमल बुनियाद। हर कोई जंग बंदी चाहता था। आज अमन के लिए बड़ा दिन है। ईरान फौरी तामीर नौ शुरू कर सकता है। ईरान ने भी 2 हफ्ते के लिए जंग बंदी की पाकिस्तानी तजवीज़ मान ली। आबनाए हुर्मुज की बहाली पर आमादगी। सीज फायर की मंजूरी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने दी। वजीर खारजा अब्बास अरागची का वजीर आजम पाकिस्तान फील्ड मार्शल से इज़हार तशक्कुर। अमन के लिए पाकिस्तानी क़यादत की कोशिशों की तारीफ। कहा, शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर तजावीज़ दी। आबनाए हुर्मुज से गुजरने के लिए ईरानी फौज से राब्ता करना होगा। हमले बंद हो गए तो ईरान भी दिफाई ऑपरेशन रोक देगा। ईरान और अमेरिका के दरमियान बराह रास्त इब्तदाई मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। पाकिस्तान की मेज़बानी में जुमा 10 अप्रैल को अहम तरीन बैठक लगेगी। नायब अमेरिकी सदर जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर की शिरकत मुतवक्के। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने कहा, मुजवज़ा मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल जारी। बराह रास्त मुज़ाकरात से मुतालिक हतमी तौर पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। अमेरिकी वज़ीर जंग पीट हेगसेथ और जनरल डेन कैन आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जंग बंदी का पुरतपाक अंदाज में खैर मकदम। शहबाज शरीफ तारीखी कामयाबी पर खुश। एक्स पर पैगाम में वजीर आजम ने लिखा, फरीकैन ने काबिल जिक्र हिकमत और समझदारी का मुजाहरा किया। तनाज़ात के हल के लिए हतमी मुआहिदे के लिए मजीद बात होगी। फरीकैन को जुम्मा 10 अप्रैल को इस्लामाबाद में मदऊ करता हूँ। उम्मीद है मुज़ाकरात पायदार अमन के हुसूल में कामयाब होंगे। आने वाले दिनों में मजीद अच्छी खबरें बांटना चाहते हैं। पायदार अमन के हुसूल के लिए कामयाबी का उम्मीद का इजहार। आलमी सूरत हाल के जायजे के लिए वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। सदर मुमलिकत और वजीर आजम की मुलाकात भी मुतवक्के। सियासी क़यादत का ईरान अमेरिका जंग बंदी का खैर मकदम। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, सीज फायर की कोशिशें करने वाली तमाम शख्सियात के किरदार को सराहते हैं। जंग बंदी से खित्ते के साथ साथ आलमी सतह पर अमन बहाल होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, जंग बंदी खित्ते के लिए सांस लेने और बहाली का अहम मौका है। पाकिस्तान ने दानिशमंदी और अमन के अज़्म के साथ क़यादत की। शर्जील मेमन बोले, दुनिया को तबाही नहीं बल्कि मुकालमे की जरूरत है। जंग बंदी के मईशत पर मुस्बत असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। 13,000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। हांडेड इंडेक्स 1,65,200 पर आ गया। एशियाई स्टॉक मार्केट में भी मुस्बत रुझान। जापान का निक्केई इंडेक्स 5% से ज्यादा हो गया। जनूबी कोरिया, मलेशिया, सिंगापुर और शंघाई में भी तेजी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 16% से ज्यादा गिरावट। अमरीकी क्रूड ऑयल 96 और बरतानवी क्रूड $95 फी बैरल पर ट्रेड। नेतन्याहू सियासी और स्ट्रेटेजिक दोनों मुहाजों पर नाकाम। हमारे फैसले हो रहे हैं लेकिन इसराइल मज़ाकरात का हिस्सा ही नहीं। इसराइली अपोजिशन लीडर बरस पड़े। कहा, हमारी पूरी तारीख में ऐसा सियासी सानहा कभी पेश नहीं आया। हमें इस नुकसान की तलाफी करने में बरसों लगेंगे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बारिश। नतिया गली, अयूबिया और एबटाबाद में बादल जमकर बरसे। सवाबी में फसलों को नुकसान पहुंचने का खदशा। बारिश के बाद सहराए चौलिस्तान की प्यास बुझने लगी। बहावलपुर और यहीम यार खान के टोबे भर गए। कुदरती चरागाहें भी सरसब्ज होने लगे। पाकिस्तान किंग ऑफ पीस, दुनिया को तबाही से बचाकर तारीख का धारा बदल दिया। वजीर आजम और फील्ड मार्शल की कामयाब तरीन सिफारतकारी। अमरीकी सदर का ईरान पर हमले 2 हफ्ते के लिए बंद करने का ऐलान। सीज फायर 2 तरफा होगा। फैसला शहबाज शरीफ और सैयद आसिम मुनीर से गुफ्तगू के बाद किया। डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर पैगाम। लिखा, फौजी अहदाफ पहले ही हासिल कर चुके। तेहरान आबनाए हुर्मुज फौरी खोलने पर अज़मन। जंग बंदी के दौरान मुआहिदा मुकम्मल किया जाएगा। 10 नुकाती ईरानी तजावीज़ बातचीत के लिए काबिल अमल बुनियाद हैं। हर कोई जंग बंदी चाहता था। आज अमन के लिए बड़ा दिन है। ईरान फौरी तामीर नौ शुरू कर सकता है।
2 ہفتے کے لیے جنگ بندی، ایران نے بھی پاکستان کی تجویز مان لی۔ آبنائے ہرمز کی بحالی پر آمادگی، سیز فائر کی منظوری سپریم لیڈر نے دی۔ مجتبیٰ خامنہئی نے فوج کو حملے روکنے کا بھی کہہ دیا۔ وزیر خارجہ عباس اراغچی کا وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل سے اظہار تشکر، امن کے لیے پاکستانی قیادت کی کوششوں کی تعریف، کہا شہباز شریف کی درخواست پر تجاویز دیں۔ آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے ایرانی فوج سے رابطہ کرنا ہوگا، حملے بند ہو گئے تو ایران بھی دفاعی آپریشن روک دے گا۔ تہران ایٹمی ہتھیاروں سے دستبردار، محدود یورینیم افزودگی کی اجازت دی جائے، تمام عالمی پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ، ایران کے جنگ بندی کے لیے 10 نکات، نقصانات کی تلافی کے لیے فنڈ کا قیام، خطے سے امریکی فوج کے انخلاء، آبنائے ہرمز سے محدود آمد و رفت کی بحالی بھی شامل، خطے کے ممالک کے ساتھ معاہدوں کی اجازت اور اقوام متحدہ کے ذریعے توثیق پر بھی زور۔ وزیر اعظم تاریخی کامیابی پر خوش، جنگ بندی کا پرتپاک انداز میں خیر مقدم، ایکس پر پیغام میں لکھا فریقین نے قابل ذکر حکمت اور سمجھداری کا مظاہرہ کیا، تنازعات کے حل اور حتمی معاہدے کے لیے مزید بات ہوگی، آنے والے دنوں میں مزید اچھی خبریں بانٹنا چاہتے ہیں۔ فریقین کو جمعہ 10 اپریل کو اسلام آباد آنے کی دعوت، پائیدار امن کے حصول کے لیے کامیابی کی امید کا اظہار، عالمی صورتحال کے جائزے کے لیے وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا، صدر مملکت اور وزیر اعظم کی ملاقات بھی متوقع۔ عارضی جنگ بندی کے بعد مستقل امن کی تلاش، امریکہ اور ایران کے براہ راست مذاکرات 10 اپریل کو اسلام آباد میں ہوں گے۔ نائب امریکی صدر جے ڈی وینس، اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر کی آمد متوقع۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق مجوزہ بات چیت پر مشاورت جاری، فی الحال حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگزیت اور جنرل ڈنکن آج اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ پوری دنیا خوف میں تھی، پاکستان نے امید کی شمع جلائی۔ رات 12:17 سے لے کر صبح 4:11 تک سفارتکاری کا نیا باب رقم، 3 گھنٹے 54 منٹ کی جدوجہد نے پانسا پلٹ دیا، بے یقینی ختم ہوئی اور امن جیت گیا۔ 3:32 پر ٹرمپ کا مثبت جواب، 4:11 پر ایرانی وزیر خارجہ نے بھی اعلامیہ جاری کر دیا، ناقدین کے منہ مستقل بند۔ امریکہ کی جانب سے سیز فائر کا اعلان، ذلت آمیز پسپائی، مجرمانہ جنگ میں دشمن کو ناقابل تردید شکستی، ایرانی ترجمان کا رد عمل۔ ایران کی قومی سلامتی کونسل نے کہا، ہم نے واشنگٹن کو اپنا منصوبہ قبول کرنے پر مجبور کر دیا، فتح بہت بڑی کامیابی ہے، آبنائے ہرمز سے آمد و رفت ایرانی فوج کے ساتھ ہم آہنگی کے تحت ہوگی۔ شکریہ پاکستان، جنگ بندی پر ایران کی فضاؤں میں فلک شگاف نعرے، ملک بھر میں جشن، تہران میں ہزاروں افراد سڑکوں پر نکل آئے، پرچموں کی بہار، خواتین، بچے اور بڑے سب پرجوش، قوم اصفہان، کراچ اور دیگر شہروں میں بھی ریلیاں، سیز فائر کے لیے پاکستانی کوششوں کو زبردست خراج تحسین، عراق کے شہر بغداد میں بھی جشن۔ ایشیا سے یورپ، افریقہ سے مشرق وسطی تک ایک ہی آواز، پاکستان زندہ باد، جنگ رکوانے پر عالمی برادری شکر گزار، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے شاندار سفارتکاری پر تعریفوں کے پل باندھ دیے، بحران کے حل پر اسلام آباد کے احسان مند ہیں، آسٹریلوی وزیر اعظم کا خراج تحسین، پاکستانی قیادت نے مسلم یکجہتی اور عالمی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، ملیشین وزیر اعظم انور ابراہیم کا رد عمل، برطانوی وزیر اعظم سر کیر سٹارمر اور ہائی کمشنر جین میریٹ کا بھی بھرپور کردار پر اظہار تشکر، کہ بھی وزیر خارجہ کا دیر پا امن یقینی بنانے پر زور، جرمن چانسلر کا بھی مستقل امن پر زور، جاپان اور عراق کی جانب سے بھی سیز فائر کا خیر مقدم۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل کی قیادت کے معترف، پریس کانفرنسز اور تقریبات میں کئی بار شہباز شریف اور عاصم منیر کی تعریفیں، سیز فائر سے پہلے بھی شہباز شریف کو قابل احترام قرار دیا۔ ویل ڈن پاکستان، تاریخی کامیابی پر عالمی میڈیا کا زبردست خراج تحسین، وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام سکرینز پر چھا گیا، تمام بڑے نیوز چینلز کی جانب سے بھرپور کوریج، اخبارات نے بھی سیز فائر کو ٹاپ سٹوری بنا دیا، عرب میڈیا، بی بی سی، سی این این اور اسکائی نیوز پاکستانی کردار کی معترف، جنگ بندی حالیہ برسوں میں پاکستان کی سب سے بڑی سفارتی کامیابی، مائیکل کوگلمین کا خراج تحسین۔
तारीफ वो जो दुश्मन करे, भारतीय मीडिया भी मौक़िफ़ बदलने पर मजबूर। पाकिस्तान तीसरी आलमी जंग रुकवाने में कामयाब हो गया, कामयाब तरीन सिफारतकारी पर भरपूर दाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के किरदार की तारीफ। जंग बंदी के शानदार असरात, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी, तारीख में पहली बार 12,900 पॉइंट्स इजाफे के साथ कारोबार का आगाज। 30 इंडेक्स मुकम्मल ग्रीन जोन में चला गया, एक साथ 13 हदें बहाल, 11,500 पॉइंट इजाफे के साथ 1,63,100 पर ट्रेड। सीज फायर के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें गिर गईं। अमरीकी ऑयल $96 फी बैरल पर आ गया, ब्रेंट क्रूड $95 पर ट्रेड। जापान, जनूबी कोरिया, शंघाई और मलेशिया की मार्केटों में तेजी का रुझान। दुबई स्टॉक इंडेक्स 8.3 और अबू धाबी इंडेक्स 4.6% बढ़ गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा की अहम डिप्लोमेसी, इसहाक डार के सीज़ फायर के लिए अहम मुस्लिम ममालिक से राब्ते। सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र और मराकश के वज़राए ख़ारजा से टेलीफोन पर बातचीत। मशरक़ वुस्ता की ताज़ा तरीन पेशरफ्त पर तबादला ख्याल, अमन और इससे काम के लिए सिफारती कोशिशों से आगाह किया। कांग्रेस विमेन यासीमीन अंसारी का आर्जी जंगबंदी पर इज़हार इत्मीनान, ट्रंप पर तनकीद। कहा, अमरीकी सदर के बयानात ने साबित किया वो ज़हनी लिहाज से ओहदे के काबिल नहीं। दीगर डेमोक्रेट अरकान का भी ट्रंप को ओहदे से हटाने का मुतालबा। सेनेट की खारजा ताल्लुकात कमेटी के रुकन सेनेटर क्रिस मर्फी ने कहा कि ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ को ईरानी कंट्रोल में देने पर इत्तेफाक किया है, जो दुनिया के लिए तबाहकुन है। जंग बंदी के बावजूद इसराइल की हरधर्मी, सहूनी रियासत का लेबनान में जारियत जारी रखने का ऐलान। ताज़ा हमलों में 8 अफराद शहीद, मुतादिद जख्मी। और रोशनियों के शहर में क्रिकेट के रंग, PSL के दूसरे मरहले का आज से कराची में आगाज। पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन का टाकरा शाम 7 बजे होगा। पॉइंट्स टेबल पर मुल्तान सुल्तान्स के बाद शाहद, बैटर्स में साहबजादा फरहान नंबर 1, बॉलर्स में हसन अली का पहला नंबर।